नीचे जो आलू होता है वो सुर्ख होता है जी और इसको जिस टाइम धोते हैं तो ये बिल्कुल लाल लाल होता है। पहुंच जाते हैं। तो ये क्या मामला है, आप इतना महंगा क्यों देते हैं? ये तो खैरियत से अल्लाह का शुक्र है। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूँ हारून, वॉइस ऑफ पाकिस्तान की तरफ से एक मरतबा फिर आप लोगों को खुश आमदीद कहता हूँ। दोस्तों इस वक्त मैं मौजूद हूँ कुमराट वैली के एरिया लामुती लामीन में। मैं आज आप लोगों के साथ एक ऐसा ज़बरदस्त चीज़ एक्सप्लोर करने जा रहा हूँ, तो आप लोग वीडियो आखिर तक देखते रहेगा। दोस्तों जैसे कि आप लोगों ने सुना भी होगा कि पहाड़ी आलू और पहाड़ी मटर के बारे में। ये जो आप लोग देख रहे हैं ये एरिया लामुती कुमराट वैली के एरिया, तो यहाँ जो फसलें उगाई जाती है उसी के बारे में हम डिस्कशन करेंगे, उसी के बारे में हम बात करेंगे। तो सबसे महंगे तरीन जो फसलें होते हैं यहाँ से गुजराम वाला, फिर वहाँ से सीधा जो है ना बाहर ममालिक में सप्लाई किया जाता है। 4 से 5 महीने यहाँ बर्फ़बारी होता है, ये पूरा ज़मीन रेस्ट करते हैं, फिर उसके बाद हम फसलें लगाते हैं तो बड़े बेहतरीन फसल आते हैं। तो ये मैं जिस ज़मीन पे खड़ा हूँ ये मटर का फसल आप लोगों को नज़र आता होगा। तो यहाँ जो कारी का जो तजुर्बा रखते हैं जो समझो ठेकेदार, तो उसी से हम कुछ गुफ्तगू करेंगे, डिस्कशन करेंगे कि ये फसलें कितना टाइम में तैयार हो जाती हैं और ये आप लोग कहाँ से कहाँ बेचते हैं और इसका जो मुनाफा और फसलों की बनिस्बत कितना होता है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सर आप हमें ये बताएं कि ये जो फसलें आपने लगाई कितने टाइम तक मतलब ये कि ये पक जाएंगे और आप लोग नीचे भेजेंगे? ये मेरे ख्याल में 60-70 दिन में तैयार हो जाता जी, है और इस साल थोड़ा सर्दी ज़्यादा है। जी जी ये 80-90 दिन तक लगाएगा और अभी भी ये देखो मौसम ऐसे हल्का हल्का बारिश भी शुरू है। जी। हर रोज़ इस तरह होता है। जी जी। तो मौसम सर्दी की वजह से ये थोड़ा लेट हो जाएगा, लेकिन ये भी अभी भी तैयार है। 10-12 दिन में ये तैयार हो जाएगा। ये जब तैयार हो जाते हैं तो इसके डिमांड क्या होती है और ये आप लोग बेचते कहाँ हैं? ये जब तैयार हो जाता है तो ये गुजरावाला, इस्लामाबाद, ज़्यादातर ये मटर, गोभी, शलगम ये इस्लामाबाद लेके जाता है। तो और आलू गुजरावाला ज़्यादा, लाहौर गुजरावाला ज़्यादा उधर जाता है। सुनने में आता है कि ये जो पहाड़ी आलू और ये जो पहाड़ी मटर हैं उसका रुख ज़्यादातर बाहर ममालिक में किया जाते हैं, इसको बाहर सप्लाई किया जाता है, क्योंकि ये सबसे अहम और सबसे बेहतरीन फसल जो है ये पहाड़ी इलाके का जो नाम लिया जाता है। आपका कई डील हुआ है जो बाहर भेजने में? कोई यार हम तो डायरेक्ट मंडी में लेके जाते हैं, उधर से लोग बाहर भी लेके जाते हैं, दूसरे बड़े बड़े मंडियों में लेके जाते हैं। हमारा डील लाहौर, गुजरावाला, इस्लामाबाद इधर तक होता है। तो गंदम के बारे में, गंदम मुझे नजर नहीं आ रही। गंदम भी इधर होता है, हर एक फसल होता है, गंदम भी होता है, लेकिन इधर वो टाइम ज्यादा लगाता है और इधर बर्फ पड़ता है, तो इस वजह से 2 फसल नहीं होता है। इधर लोग अक्सर 2 फसल उठाता है। जी जी। तो ये इस वजह से गंदम काज नहीं करता है। बाकी यहाँ पर हर किस्म की ये मेवजात, फल फ्रूट ये सारा होता है। सरसब्ज इलाका है और ये टूरिज्म भी ज़्यादातर आता है, लेकिन रोड बहुत खराब है। और सब्जी भी जब जितने टाइम में पहुँचना चाहिए तो ये ज़्यादा टाइम लगता है। सफ़ीउल्लाह भाई से हम पता करेंगे, उर्फ सफ़ी, इससे हम पता करेंगे कि ये आलू जो है ना किस तरह तैयार होता है और इसकी काश्तकारी में कितना टाइम लगता है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अरुण भाई ये सब्जी जो है ना ये तकरीबन इसका 2 महीने हो चुका है और 1.5 महीने बाकी है। 1.5 महीने के बाद ये तैयार होगा तो हम इसको इस्लामाबाद, लाहौर, पिंडी भेजता है। जो लोग भी लेते हैं तो कहते हैं पहाड़ी आलू ये सबसे महंगा होता है, तो क्या अंदाज़े हैं ये इस्लामाबाद के अलावा और कई जगहों से आप लोगों को डिमांड आई है जहां आप भेजने की आपने कोशिश की? असल में बात यह है कि ये जो है ना बेमौसम का सब्जी है। पंजाब में जो सब्जी आता है ना वो जो है ना ख़त्म होता है तो फिर ये शुरू होता है, इसलिए जो है ना इसका डिमांड ज़्यादा है। ये आप कितना सीज़न लेते हैं इस ज़मीन में? सुनने में आता है कि 4 से 5 महीने इस ज़मीन के ऊपर बर्फ़ पड़ा होता है, ठंडा इलाका है, तो ये आप कितने सीज़न लेते हैं? एक ही मरतबा निकाल के बेच देते हैं या इसमें कोई और भी गुंजाइश होती है? नहीं, गुंजाइश होती है, लेकिन जो है ना 6 महीने इसके ऊपर बर्फ़ पड़ता है। बर्फ़ के बाद जो है ना 2 सीजन हम देते हैं, पहले आलू का, उसके बाद या शलगम या सलाद या इस तरह का मुख्तलिफ। मतलब ये है कि क्यों इसकी इतनी डिमांड ज़्यादा है? इसकी कुछ खासियत तो होगी आपके जहन में? इसकी खासियत ये है कि एक तो ये ज़मीन जो है ना ठंडा है, इसका नीचे जो आलू होता है वो सुर्ख होता है जी, और इसको जिस टाइम धोते हैं तो ये बिल्कुल लाल लाल होता है। इसका ये कलर जो है ना खुद ब खुद पट इसके जाता है। मतलब ये कि छिलका चूरी से उतारने की जरूरत नहीं पड़ती। जरूरत नहीं पड़ती है। दूसरा ये होता है ये कच्चा होता है जी, तो इस वजह से जो है ना इसका डिमांड ज़्यादा है। तो आप हमें ये बताइए, ये बड़े बड़े दरख्त हैं, ये जो दरख्त हैं हमें नज़र आ रहे हैं, थोड़ा वो दरख्तें बताइए, वो वाले दरख्त हैं, इसके बारे में भी हम आपसे कुछ मालूमात हासिल करेंगे। ये इतने बड़े बड़े दरख्त हैं जो हमें नज़र आ रहे हैं, काफ़ी जगह इसने घेर लिया है।
یہ کیا ہے؟ یہ جو دیکھنے والے ان کو اچھا بتائیں فروٹ کہ یہ ہے کیا؟ جی جی، اور پاکستان میں بہت کم استعمال ہوتا ہے، زیادہ باہر ملکوں میں جاتا ہے، ٹھنڈا علاقہ میں اخروٹ زیادہ تر ہوتا ٹھنڈا ہے۔ علاقہ میں تو اس نے کافی جگہ گھیرا رہے ہیں، تو یہ اپنے قیمت بھی پوری کرتے ہیں یا کیا؟ پورے کرتے ہیں بالکل۔ جیسا کہ دوستوں ہم نے آپ لوگوں کو بتایا جو پہاڑی مٹر ہے اس کے بارے میں بھی آپ لوگوں کو ایک ساتھ ڈسکشن کی، پھر اس کے بعد پہاڑی آلو سب سے زیادہ مشہور اس علاقے کا تحفہ ہے، اسی کے بارے میں آپ لوگوں کے ساتھ ڈسکشن کی۔ لیکن یہاں ہمیں کافی عرصے بعد جو ہے نا سلاد نظر آئی، جو سلاد بھی جو کافی مہنگا ہوتا ہے اور کافی لوگ زیادہ استعمال کرتے ہیں۔ تو ہمارے پاس بھائی موجود ہیں نواب مرزا بھائی، تو اس سے ہم اس کے بارے میں معلومات حاصل کریں گے، اس کا سوچ کیسے بنا کہ کافی عرصے بعد اس نے یہ سلاد کا جو اس علاقے میں متعارف کروایا، سلاد لگایا ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ سر کیسا ماحول بنا کہ آپ نے پورے زمین میں سلاد لگائے؟ ارے ایک دوست آیا ہوا تھا میرے جی جی۔ پاس اور وہ بتا رہا تھا کہ یار آپ سلاد کاشت کرو جی تو سلاد سے آپ کو فائدہ ہوگا، تو اس جی۔ لیے میں نے یہاں پہ سلاد کاشت کیا، یہ پہلے دفعہ ہے۔ جی ہم بھی اس کو ٹرائی کرتے ہیں کہ اگر یہ چلتا ہے تو انشاءاللہ ہم اس کو پھیلا دیں گے اور جگہوں پہ بھی پھیلا دیں گے۔ ابھی یہ پہلے یہ کھیت ہم نے سلاد کیا ہے، ابھی اس کا ہمیں اندازہ نہیں ہے کہ یہ کتنے میں بک رہے ہیں یا جی جی۔ کیا اس کا پوزیشن ہے۔ جب اس کا پوزیشن واضح ہو جائے گا تو انشاءاللہ ہم اس کو اور بھی پھیلا دیں گے اس علاقے میں۔ یہ ٹھنڈا علاقہ ہے، پہلے اسی علاقے میں صرف اور صرف مکئی اور آلو ہوا کرتا تھا، تو مطلب اس سال تو آپ نے یہ سلاد لگائی ہے، تو آپ اس طرح سمجھو کہ آپ یہ خدمت بھی ہیں، آپ سلاد متعارف کروا رہے ہیں کہ اس مرتبہ اگر آپ کو فائدہ ہوا تو اور لوگ بھی یہ لگائیں گے۔ تو کیا اندازے ہیں اگر یہ آپ کو نقصان دے یا کوئی معاملہ ہو تو نقصان آپ کے اوپر خود آئے گا یا جس نے آپ کو بتایا اسی کے اوپر آئے گا؟ یہ انشاءاللہ ہمارا اگرمنٹ ہے، جس نے ہمیں یہ بیج دیا ہے تو جی۔ اس نے ہمارے ساتھ اگرمنٹ کیا ہوا ہے جی۔ کلو کے حساب سے، جی، تو ہمارا تو یہاں پہ کوئی نقصان نہیں ہے، سب کچھ ہمیں اپنی فری زمین ہے؟ اپنے زمین جی۔ اپنے، اور یہ جو بیج ہیں یہ کھاد وغیرہ یہ سب فری میں ملتا ہے ہم لوگوں کو، جی خالی وہ آ کے کاٹ کے کلو کے حساب سے لے کے جاتے ہیں، جتنا نقصان ہو گیا تو اس کا ہے، ہمارا نقصان کچھ بھی نہیں ہے، ہمیں تو اپنا کلو کے حساب سے پیسہ ملنا ہے۔ تو انشاءاللہ یہ جو کھیت آپ کو نظر آ رہے ہیں یہ کم سے کم 5-6 ہزار کلو اس میں بنتا ہے، جی۔ تو 5-6 ہزار کے کلو کے حساب سے ہمیں کوئی نقصان سب سے نہیں پہلے ہے۔ تو آپ لوگوں کو اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے، اس شکر کے جو میں آپ سوال کروں گا اسی کے بنسبت ہوگا، کیونکہ یہ زمین جو مجھے نظر آ رہی ہے اس میں نیچے علاقے میں اتنا زیادہ گرمی ہوتا ہے، جو ذمہ دار ہوتا ہے جو کاشتکاری کرتا ہے تو اتنا مطلب اس کو مہنگا پڑ جاتا ہے، مطلب یہ کہ گرمیوں میں اس میں مگن رہنا، پانی کا مسئلہ ہوتا ہے۔ یہ تو آج بھی آپ دیکھ رہے ہیں اللہ تعالیٰ کی جو رحمت بارش برس رہی ہیں، اور کھیتیوں میں یہ ذمہ داری کرنا اسی ٹھنڈے علاقے میں کیا محسوس آتے ہیں؟ یہاں پہ یہی ہے کہ ایک تو گرمی نہیں ہے، ایک یہاں پہ اللہ کی رحمت جو ہے ہر ٹائم برس رہی ہے، اور یہ دوسرا یہ ہے پانی ہمارے بہت دستیاب ہیں یہاں جی کی جی۔ کھیت کے لیے، اور وہاں نیچے جو زمینیں ہوتے ہیں تو اس کے لیے پانی کا بھی اس کا نمبر ہوتا ہے، جی تو اس کی فصل بھی خراب ہو جاتے ہیں۔ ہمارے پانی بہت زیادہ ہیں اللہ کی فصل سے، آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا یہ بڑے بڑے دریا بہ رہے ہیں، جی اور یہاں پہ فصل میں اگر دھوپ میں بھی آپ کام کر رہے ہیں تو آپ کو یہ محسوس نہیں ہو رہا ہے کہ گرمی ہو رہے ہیں یا سورج ہے، جی۔ تو آدمی کو کوئی پتہ نہیں چلتا ہے، اس لیے کہ یہاں کا موسم ایسا ٹھنڈا ہے۔ تو رہتا ہے کہ یہاں فصلیں کافی مطلب یہ کہ سارے اپنے زمینیں، جب یہاں سے آپ فصلیں نیچے بیچتے ہیں تو وہاں ڈبل ریٹ پہ جو ہے نا یہ فصلیں پہنچ جاتے ہیں، تو یہ کیا معاملہ ہے؟ آپ اتنا مہنگا کیوں دیتے ہیں؟ یہ تو آپ لوگ میڈیا والوں کو خود پتہ ہے کہ ہمارے روڈ کا یہی حالات ہیں جی کہ ہمارے یہاں سے پاتراک تک جب گاڑی جاتے ہیں ادھر سے تھل سے پاتراک تک 4-5 گھنٹے لگ جاتے ہیں، جی تو اتنا ڈیزل بھی مہنگا ہے، تو اس لیے مہنگائی آتی ہے ہم لوگوں کے اوپر، جو ہم نیچے مال بیچتے ہیں تو وہ مہنگا بھی بک جاتے ہیں، لیکن جو پیسہ ہمیں نہیں بچ رہے ہیں تو روڈ کی وجہ سے نہیں بچ رہے ہیں، کیونکہ ہمارے ایک روڈوں تو کے یہی ریٹ حالات ڈبل ہو جاتے ہیں، ہیں، ریٹ ڈبل ہو جاتا ہے تو روڈوں کی وجہ سے ہوتا ہے، جب مال لیٹ ہو جائے تو مال ہاں تو مال خراب بھی ہو جاتے ہیں، روڈ کی وجہ سے ہمارا بہت نقصان بھی ہوتا ہے، اور اس روڈ کی وجہ سے آپ لوگ میڈیا والا تو روزانہ گھومتے رہتے ہیں، آپ لوگوں کو تو اس روڈ کا اندازہ ہے جی جی کہ ہمارے نہ یہاں ایم پی ہیں نہ ایم این اے ہیں، کہ ہمارے کوئی پوچھنے والا اوٹ کے ٹائم آتا ہے تو ایم پی اے بھی پہنچ جاتا ہے، ایم این اے بھی پہنچ جاتا ہے، کوئی کینڈیڈیٹ ہوتا ہے وہ آ کے آپ سے سوال کرتا ہے کہ مجھے اوٹ دے دو، میں یہ کر دوں گا وہ کر دوں گا، اس کے بعد کوئی کچھ نہیں کرتا ہے۔ چلو مہربانی سر، شکریہ یہ معلومات دینے کا، یہ فصلوں کا معلومات دینے کا۔ ٹیک کیئر، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔